कुरान करीम के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाए वल्लज़ीना आमनू वहाजरू मिन बाद मा ज़ुलिमू। आगा कसान चाचे पर अल्लाह बांधे ईमान रोड़ और ब्या आगो द अल्लाह पर लार की हिजरत वकी मिन बाद मा ज़ुलिमू द ज़ुल्म आबाद द आगो इंसानानो द पारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाए दो इनामात दी लनुबव्वि अन्नहुम फिद दुनिया हसना पर दुनिया की बददी द पार खुशखबरी दे देर शाह द नेकी भी वला अजरुल आखिरत अकबर और पर आखिरत की बददी द पार ढेर लुई अजर और ढेर लुई इनाम। लौ कानू यअलमून कचीरी दा उम्मत मुस्लिमा या दा इंसानान पदे खबर सर खलास पदे खबर बांधे खूसी लौ कानू यअलमून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त स्वर सवकाल मक्की चदा कुरान नाज़िलावी दा लफ्ज़ अगते पकी मौजूद लौ कानू यअलमून कचीरी पदे हिजरत और पदे दा अल्लाह बांधे ईमान और पदे जुल्म बांधे चा सर खलास की अगर खबर है ब्या कीमती अगर वक्त ब्या द इंसान द पारा कीमती है। लौ कानू यअलमून कचीरी सर खलास की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिक़ कायनात खालिक़ लम यज़ल दे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खबर जो उम्मत या इंसानियत लौ कानू यअलमून अगर सर न खलासी ज़केदा शर्त लगो चिचीर सर खलास के हकीकत दादी चुनन न पर द चाप जुल्म सर खलास दी और न द चाप हिजरत सर खलास दी और द देश गट हकीकत दादी चिद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द्वारा उन्वाना जुल्म और हिजरत द्वारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर कुरान मुक़द्दस की बयान की अल्लाह देव के दज़मा दनन खुतबा स्तासु पा अक़ल व ज़हन की रासी और दनन खुतबा दा से खुतबा न दा ची अगर कुरान व हदीस सदा बांधेदा और या ब्याद मौजूदा हालात सदा बांधेदा इंशाअल्लाह द्वारी खबरी बा द कुरान पा आयातू प तफसीरू की हमवी और द पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पा हदीसू की हमवी और मौजूदा हालात मुसलमानों की बा सहाबा इकराम और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द तूल अव्वल द मक्के से द हबशे हिजरत करो। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा इकराम द हबशे यौन द्वा हिजरत ने करी दी और दागा द्वार हिजरतों ने जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम करी दी और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन द हिजरत द हबशे वफात करी दी दा द्वार हिजरतुना द मक्के पे ज़माना की सुई दी और द मक्के दौर द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तबलीगी दौर दी जिहादी दौर न दी यानी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नस्काला प मक्का की देर नस्काला हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम प मदीना की देर कड़ी और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम च नस्काला प मक्का की देर कड़ी दा टोल तबलीगी जमाना दा द दावत जमाना दा द जिहाद जमाना न दा द जंगो हुक्म न दलतनो और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द अबू जहल उतबा उतैबा शेबा इब्ने राफे इब्ने खतल अबू राफे द देखल को द जुल्म का वजह बांधी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा इकराम हिजरत न करी दे हिजरत वल्लज़ीना आमनू व हाजरू चाचे हिजरतुन होकल ईमान रावड़े और हिजरतुन होकल मिन बाद मा ज़ुलिमू बाद देच प्रति बंदी जुल्म उसो दानन चकम हिजरत अफगानिस्तान से कड़ो खुदा से किसो दाखो हम अहले ईमानो दाखो हम हिजरतो मिन बाद मा ज़ुलिमू पर देखो हम जुल्मो पर कोरे बमबारी नवे पर कोरे हालात नो वल्लज़ीना आमनू व हाजरू मिन बाद मा ज़ुलिमू अजीजानों के द कुरान स्वर्ण सवकाल मक्के नाज़िल ज़ौदी लेकिन दर नंद दागा कुरान दे और दर क़यामत दर सहारा दागा कुरान दे ज़कत कुरान पर हर दौर की मुसलमानानों ता वल हकीकतुन और उसका रखी वल्लज़ीना आमनू व हाजरू मिन बाद मा ज़ुलिमू स्वर्ण सवकाल मक्की द ईमान वाला हालातु चे ईमान हम ब्या हिजरत हबशे दो की ज़त हिजरत द मदीने खबर न को मागा जला उन्वान आगा हम दगा दे लेकिन मक्के पर दौर की जो हुजूर अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम कम हिजरतों की मिन बाद मा ज़ुल्म ज़ुल्म को वजह करी थी दानन च कम हिजरतों न सुवी दी खबरी बसर बदलो ना
قرآن کی بخپل من پسند خواہشات نہ داخلو ہر سڑے جرا پورد سے قرآن بخپل مرضی مطابق دا سنری والذین آمنوا څوارلس سوه کاله مخکې مکې والا ایمان راوړی والذین آمنوا څوارلس سوه کاله بعد افغانستان والا ایمان راوړی هاجروا هغه هجرت کړی وو نن دې هجرت کړی دي ولې هلته چې شو ظلمو دلته چې دي ظلمو یو عنوان دی آمنوا هاجروا من بعد ما ظلموا هغه عنوان هلته هم هغه عنوان دلته هم دی عزیزان ها لنبوئنهم فی الدنیا حسنه اور دنیا کے دید پارا حسنہ دا بہترینا اور ولا اجر الاخرت اکبر اور پا آخرت کے دید پارا دیر زیاد اجر ظلم چش وہ داغت عنوان جزا خلاص کم نو دیر وقت بولے گیش دا ظلم چش جو پا مکہ کی شروع اصحاب پیغمبر رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین چکلا مکہ سے ہجرت کری چاہے حبشے لے ہجرت کری چاہے شام لے ہجرت کری چاہے مدینے لے ہجرت کری وجہ یو دا قرآن خلاص کو گرا مسلمانانو حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاص کو گرا وجہ چشتہ وجہ یو شہدہ چی دے خلقو باندی ظلم سوئی دی ہجرت مرکزی نقطہ ظلم دی ہجرت مرکزی نقطہ مرکزی وجہ مرکزی سبب اصل سبب آگا چشتی ظلم دی دا قرآن ہم بیانی حدیث ہم بیانی ظلم چشتی ظلم ستوائی حضور علیہ السلام نے فرمائے ان اللہ لا یظلم یوم القیامہ اللہ رب العزت پر ہچ چاباندی ظلم نہ کی در قیامت تو روزی پوری نہ پہ قیامت کی ظلم کی اور نہ در قیامت سمخ کی اللہ رب العزت ظلم کی عزیزانو پہ دے عنوان سر خلاص کی اللہ رب العزت پر پل ذات باندی یو شے حرام کری دی حرام اللہ پیدا کری شان دی اور اللہ یو شے پرزان باندی حرام کری دی کتاب کی موجود دی چھے اللہ خپل پرزان چھے کم شے حرام کری دی آغا ظلم دی اللہ خپل پرزات حرام کری دی چھے زب خپل پر بندگانو ظلمہ نکم وما ظلمناہم ولیکن کانو انفسہم یظلمون لیکن ہر انسان بخپل پر نفس باندی خپل ظلم کی زا اللہ پر چا باندی ظلم نکم دا اللہ وعدہ ہم دا اور دا اللہ پرزان باندی حرام کری ہم دے ازمش ایمان دے الحمدللہ ان اللہ لا یظلم اللہ پر اچھا باندی ظلم نکی یا علم یا بزرگ عجیب خبر ہو فرمائل اور زب کائنات کی دا یو چا سبیریشم زب کائنات کی دا یو ازاد سبیریش سبیریشم چا پشتن سنو کچھ حلامت صاحب دا چا سبیریشے اور دا اغا چا سبیریشم چپ ظلم پر کیجو اور مددگار نلری بس دا اغا سبیریشم والول بیریشے اور زکچ اللہ وعدہ دا قرآن کی چیزہ دا مظلومان سرین چیزہ ظلم پر حکم ڈائریکٹ اللہ ما بیز نرازی زما با بیڑا غر کی لہذا دا ظلم انجام و تباہی وغیرہ پر کیوں شیر اس کا اور علماء چکلا ظلم بیانی حضور علیہ السلام کو بیان کیا الظلم ظلمات یوم القیامہ ظلم دا قیامت دا تور رشپو سے یو تور رشپا دا تور رشپا دا ظلم یادو ساتھی عزیزانو اللہ رب العزت پر ہر عمل کی دل اور کی چی قیامت کے حساب استا الیوم یوم الحساب قیامت ورز دا حساب رز دا اللہ رب العزت ہر شتا دل اور کی لیکن اللہ رب العزت ظالم تلار نور کی اللہ رب العزت ظالم تا انجام پا دنیا کی ارشکار کی اسی دیر کافران تیر سلو لیکن انجام دا فرعون رالی دیر ظالمان دیر کافران تیر سو ظالم انجام دا نمرود رالی دیر کافران تیر سو لیکن انجام دا ابو جہل رالی زکچی دا صرف کافران نول دا صرف کافران نول دا کافر سرا سرا ظالمان ہم ول ورنہ بادشاہان خودیر تیر سو چی کافران ول لیکن کم کافران چی ظالمان ول اللہ رب العزت و اغوت انجام رشکارہ کی اور ظلم اسد ہوئی ظلم ادیت ہوئی چی دا چا پر حق باندی لاسا چھوئی دا چا توجہ باندی اسما جملے ہوئی دا چا پر حق باندی عزت باندی لاس اچول دا قرآن و دا حدیث پر رونا کی دا صرف اور صرف دا اللہ و دا نبی فرمان کی دا علماء و دا صلحاء خبر نکوم و دیتا ظلم وائی
हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमायल क़यामत पर रोज पे सड़े रवानी पर फुल सिरात बांधी अल्लाह रब्बुल इज्जत तो फरमाए वो दरेजा खत्म बलवान है पर फुल सिरात वो दरेजा फरिश्ते बागा वो दरी अब वो दरी जो पुश्तन बसनी हुई सी अल्लाह रब्बुल इज्जत को फरमाई चिता जालिम दे द जालिम द पारा पर फुल सिरात बांधी लारा नस्ता। और हदीस के राजी हजरत अब्दुल्लाह बिन उनैस रजी अल्लाह ताला अन्हु हदीस थी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमायल कि द क़यामत रोज बा न जन्नती व जन्नत तौलारसी न ब जहन्नमी व जहन्नम तौलारसी कि द चोकर खपल जुल्म हिसाब किताब नहीं उकड़ी जुल्म चीष्टी द चापर हक बांधी लास अचवल वल्लदीना आमनु मिन वहाजरू मिन बाद मा जुलिमु चाची ईमान रावड़ी चाची हिजरत की मिन बाद मा जुलिमु अल्त जुल्म पर उसो स्ता वतन लराले स्ता कोर लराले मिन तादल त जुल्म पर शुरू की अल्लाह अकबर। दा मौजूदा हालात चिकम रवान भी द मुहाजिरिन पे हवाले सरा दा त कुरान पर आयातों की वाज़िह मौजूद थी जुल्म शुरू थी जुल्म और द जुल्म बंद खामोश के दल दा द ईमान वाला द ईमान खिलाफ खबर अदा यो आलिम यो कस यो मुसलमान आगा पर जुल्म बंद खामोश कीजिए ना दा हम द कुरान हुक्म दी अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई ता अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई पर जुल्म बंद बखला न तड़े पर जुल्म बंद बखली खबरी न बंद है और द मजलूम सर बदरे से यो हदीस की राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए कि द जालिम ला सुंगने से द मजलूम ला सुंगने से द जालिम हम मदद वकी द मजलूम हम मदद वकी सहाबा और तो या रसूल अल्लाह द मजलूम मदद खुम पर समझ के राले से मजलूम सर मदद हो जालिम मदद संगो को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए द जालिम लास द जुल्म हो कर सवा द जालिम निजाम दी द जाबिर निजाम दी कम कोरो ते चला सुन और वा चवल पर कम कोरो चनन द तूर पे चापे वहले द जालिम निजाम दी का पुलिस दी के सीधा का हुकूमत दी का हर सोक दी द चापर कोरो चे चापे द पे वहले अगर खून ने मंदे रोडो तरा स्थले द जुल्म दी और पर हर मोमिन मंदी फर्ज दी का पखलो गए जैसे का पलास जैसे का माल पर मदद का हर सबंध इस्ता सकीजी जालिम खिलाफ पोर्ते सा द जालिम खिलाफ आवाज पोर्ते का वल्लदीना आमनु वहाजरू मिन बाद मा जुलिमु चाची हिजरत न कड़ी और आगले हो हिजरत तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्नत थी और नन पे गौर जोड़ दी पदे मुल्क की पदे इलाका की